सही बुखारी हदीस नंबर 47। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है, एक रोज रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा एकराम के झुरमट में बैठे हुए थे। इतने में एक शख्स हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में हाजिर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईमान किसे कहते हैं? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान ये है कि तुम खुदा की वाहिदानियत और मलाइका और खुदा से मुलाकात का और उसके रसूलों का यकीन करो, मर कर जिंदा होने का हक समझो। उसने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लाम क्या चीज़ है? रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम ये है कि तुम केवल खुदा की इबादत करो, इसके साथ किसी को शरीक ना बनाओ, इत्मीनान से नमाज अदा करो, ज़कात दो और रमज़ान के रोज़े रखो। उसने अर्ज किया, एहसान क्या चीज़ है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एहसान ये है कि तुम खुदा की इस तरह इबादत करो कि गोया तुम उसको देख रहे हो। अगर तुमको ये मर्तबा हासिल ना हो तो ये ख्याल करो कि तुम नहीं देख रहे तो क्या अल्लाह तुमको देख रहा है। उसने अर्ज किया, कयामत कब आएगी? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिससे कयामत के मुतालिक सवाल किया गया है, पूछने वाला से कुछ ज्यादा नहीं जानता। अलबत्ता मैं तुमको कयामत की अलामत बता देता हूँ। जब लौंडी से उसका मालिक पैदा होने लगे, ऊँटों को चराने वाला बड़े बड़े महल बनवाने लगे, कयामत का इल्म उन 5 चीज़ों में से है जिसे खुदावंद ताला के सिवा और कोई नहीं जानता। उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत तिलावत फरमाई, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्सआ। इसका तर्जुमा है, कयामत का इल्म सिर्फ अल्लाह ही को है। ये सुनकर वो शख्स चला गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसको बुला लाओ। जब उसकी तलाश की गई तो वहाँ कोई भी ना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे जो लोगों को उनका दीन बताने आए थे। सही बुखारी हदीस नंबर 48। हजरत नौमान इब्ने बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हलाल भी जाहिर है और हराम भी जाहिर है। इन दोनों के दरमियान में बहुत से शुबहात हैं जिनको लोग बिल्कुल नहीं जानते। लिहाजा जो शख्स शुबहात से बचता रहा, उसने अपनी आबरू और दीन को बचा लिया, और जो इन शुबहात में मुब्तला हो गया, वो चरने वाले की तरह है जो बादशाही चरागाह के करीब चरता हो। मुमकिन है कि एक दिन वो चरागाह में भी दाखिल हो जाए और पकड़ लिया जाए। देखो, हर बादशाह की एक चरागाह
مقرر ہوتی ہے، جس میں داخل ہونے کی ممانعت ہوتی ہے۔ اللہ کی چراگاہ اس کے زمین پر حرام چیزیں ہیں۔ یاد رکھو، انسان کے جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا، دل، ایسی چیز ہے، اگر یہ صحیح ہے تو تمام اعضاء صحیح ہے، اگر اس میں فساد آ گیا تو تمام بدن فاسد ہو جاتا ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 49۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے، جب عبد کیش کفد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا، تم کون لوگ ہو؟ انہوں نے عرض کیا، ہم قبیلہ رابیہ کے لوگ ہیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم لوگ سوائے ماہ حرام کے اور کسی وقت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں حاضر نہیں ہو سکتے، کیونکہ ہمارے اور آپ کے درمیان میں مصر کے کفار حائل ہیں۔ آپ ہم کو شریعت کے کچھ احکام بتا دیجئے جو ہم لوگ اپنے پسماندہ بھائیوں کو تعلیم کر دیں اور جنت کے مستحق ہو جائیں۔ اس گفتگو کے بعد ان لوگوں نے اپنے برتنوں کے بارے میں دریافت کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو 4 کاموں سے منع فرمایا اور 4 کاموں کو اجازت مرحمت فرمائی۔ پہلے آپ نے ایمان لانے کا حکم دیا۔ آپ نے فرمایا، تم جانتے ہو ایمان لانے کا معنی کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول ہی خوب جانتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور قابل عبادت نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اور سچے بندے ہیں۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نماز اور زکوٰۃ اور رمضان کے روزے رکھنے کا حکم دیا۔ اگر تم کو مال غنیمت حاصل ہو تو اس میں سے 5واں حصہ ادا کرو، اور 4 برتنوں کا استعمال نہ کیا کرو، سبز روغان کے برتن اور کدو کے ٹومبا، لکڑی کے پیالے اور رال کے لگے ہوئے برتن، ان 4 کے استعمال سے پرہیز کیا کرو۔ انہی کاموں کی اپنے پسماندہ بھائیوں کی اطلاع دو تاکہ وہ بھی مطلع ہو جائیں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 50۔ حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے، عمل نیت سے ہی صحیح ہوتے ہیں، یا نیت کے مطابق ہی بدلہ ملتا ہے، اور ہر آدمی کو وہی ملے گا جو نیت کرے گا۔ پس جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے ہجرت کرے، اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہوگی، اور جو کوئی دنیا کمانے کے لیے یا کسی عورت سے شادی کرنے کے لیے ہجرت کرے گا تو اس کی ہجرت انہی کاموں کے لیے ہوگی۔ اگر
یہ حدیث آپ کو پسند آئی ہو تو ہم سے جڑے اور میرے ویڈیو کو لائک شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں۔ سبحان اللہ۔